Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. Welcome to Scholars Hive. I am Farzana Malik. Our today's topic is spelling. इंग्लिश ज़ुबान की इब्तिदा में अल्फाज के हिज्जे अल्फाज की आवाज़ों के मुताबिक किए जाते थे, इसलिए स्पेलिंग याद करने की ज़रूरत ना थी। 11वीं सदी ईस्वी में इंग्लिस्तान पर फ्रांसीसी हमले ने ज़ुबान में काफ़ी तब्दीलियाँ की और स्पेलिंग पेचीदा से पेचीदातर होते चले गए। आज इंग्लिश ज़ुबान के स्पेलिंग की पेचीदगी की वजह से इंग्लिश लोग भी तंग हैं, मगर फितरतन रिवायत पसंद होने की वजह से वो इसमें किसी किस्म की तब्दीली पसंद नहीं करते। एक अंग्रेज़ मैक्स मुलर लिखता है, इंग्लिश स्पेलिंग इज़ ए नेशनल मिसफॉर्चून टू इंग्लैंड एंड एन इंटरनेशनल मिसफॉर्चून टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। इट इज़ unintelligible, unhistorical and unteachable। मैक्स मुलर के मुताबिक इंग्लिश स्पेलिंग इंग्लिस्तान के लोगों के लिए कौमी और बाकी दुनिया के लिए बैनुल अक़वामी अलमिया है। ये नाकाबिले फ़हम, गैर तारीख़ी और नाकाबिले तदरीस है। हमारे यहाँ स्टूडेंट्स स्पेलिंग की कमज़ोरी की बिना पर फ़ेल होते हैं। इस वीडियो में चंद तरीक़े और असूल बताए जाएंगे जो कि हतमी नहीं, मगर उनकी पैरवी करने से बहुत सी गलतियों से बचा जा सकता है। हाउ टू मास्टर स्पेलिंग। नंबर 1, एक छोटी डिक्शनरी अपने साथ रखिए और जब भी किसी लफ्ज़ की स्पेलिंग के बारे में शक पैदा हो मदद लीजिए। नंबर 2, जिन अल्फाज की स्पेलिंग आप गलत लिखते हो उनकी एक लिस्ट बनाइए और अक्सर उनकी स्टडी करके मश्क करते रहिए। नंबर 3, हिज्जों के बारे में मोटे मोटे असूल ज़ुबानी याद करने की कोशिश कीजिए। नंबर 4, अल्फाज के सही तलफ़्फ़ुज़ को भी जहन में रखें। नंबर 5, मुतालिया करते वक्त जहां आप मवाद की तरफ तवज्जो देते हैं वहां मुश्किल अल्फाज की स्पेलिंग की तरफ भी तवज्जो दें। रूल्स ऑफ स्पेलिंग। रूल नंबर 1, किसी लफ्ज़ के आखिर में ई आए तो ING लगाते हुए ई को गिरा दिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कम कमिंग, क्रिएट क्रिएटिंग, राइट राइटिंग, लीव लिविंग। फॉलोइंग अल्फाज पर ये रूल एप्लीकेबल नहीं होता। एज बूढ़ा होना, एजिंग, डाई रंगना, डाइंग, सेंज झुलसना, सेंजिंग, टिंज रंग देना, टिंजिंग। रूल नंबर 2, बाज़ अल्फाज में हरूफ को डबल करना। अगर किसी लफ्ज़ को बोलते हुए आखिरी हर्फ पर जोर दिया जाए तो ING लगाते हुए वो हर्फ डबल कर दिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, बैट बैटिंग, मैरिज, forget forgetting, fulfilling, travel traveling, sit sitting, begin beginning, run running, getting, worship worshipping, kidnap kidnapping। नंबर 3, अगर किसी लफ्ज़ के आखिर में AC या IC आए तो ING लगाते हुए K का इजाफा भी कर लिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, बिवॉइक पड़ाव डालना, बिवॉइकिंग, ट्रैफिक ट्रैफिकिंग, फ्रॉलिक खेलना कूदना, फ्रॉलिकिंग। 4, किसी लफ्ज़ के आखिर में एबल का इजाफा करना। अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हिस्से में सीन सी की आवाज़ देती हो और जीम जी की, तो एबल का इजाफा करते हुए आखिरी ई को कायम रखा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, नोटिस नोटिसेबल, चेंज चेंजेबल। मगर चंद अल्फाज ऐसे हैं जिन पर यह रूल एप्लीकेबल नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल, ब्लेम एबल, गिवेबल, लीवेबल, चेजेबल, नेमेबल, डिलीटेबल, लाइकेबल, साइजेबल, चेकेबल। रूल नंबर 5, किसी लफ्ज़ के आखिर में वाई को तब्दील करना। वी कैन डिवाइड इट इनटू 3 मोर क्लासिफिकेशंस। नंबर 1, जमा बनाते हुए अगर वाई से पहले कोई वाउल हो तो सिर्फ एस का इजाफा करें। बसूरत दीगर वाई को आई में तब्दील कर दें। मसलन बुआए, बुआइज, डिले, डिलेज, कॉपी, कॉपीज, एनिमी, एनिमीज। नंबर 2, फेल को थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ इस्तेमाल करते हुए प्रेजेंट इंडेफिनिट में एस या एस लगाने की ज़रूरत पड़ती है। अगर फेल के आखिर में वाई हो और उससे पहले वाउल हो तो सिर्फ एस का इजाफा कीजिए, वरना वाई को आई में तब्दील कर दें और ES का इजाफा करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, से सेज, प्रे प्रेज, ट्राई ट्राइज, डिनाई डिनाइज। नंबर 3,
اگر کسی لفظ کے آخر میں وائی ہو اور اس سے قبل کوئی کانسوننٹ ہو تو اس لفظ میں نیس، مینٹ، ایل وائی، فل وغیرہ کا اضافہ کرتے وقت وائی کو آئی میں بدل دیں گے. مثلاً بزی، بزنس، ہیپی، ہیپینس، میری، میریمنٹ، ڈرائی، ڈرائیلی، بیوٹی، بیوٹیفل. رول نمبر 6، الفاظ کے آخر میں سی ای ڈی ای، سی ڈبل ای ڈی، ایس ای ڈی ای آنا. نمبر 1، انگلش زبان میں صرف ایک لفظ ایس ای ڈی ای پر ختم ہوتا ہے، سپرسیڈ، آگے نکل جانا. نمبر 2، 3 الفاظ ایسے ہیں جو سی ڈبل ای ڈی پر ختم ہوتے ہیں، ایکسیڈ، زیادہ ہو جانا، بڑھ جانا، پروسیڈ، آگے جانا، سکسیڈ، کامیاب ہونا. نمبر 3، باقی تمام لفظ سی ای ڈی ای پر ختم ہوتے ہیں، مثلاً ایکسیڈ، رضامندی کا اظہار کرنا، کنسیڈ، تسلیم کرنا، پریسیڈ، پہلے آنا، ریسیڈ، پیچھے ہٹنا. رول نمبر 7، الفاظ کے آخر میں آئی ایس ای یا آئی زی ای کا استعمال. جن الفاظ کے معنی میں بنانا کا مفہوم پایا جائے ان میں آئی زی ای استعمال کرنا چاہیے. فار ایگزامپل امریکنائز، امریکن بنانا، نیشنلائز، قومی بنانا، اسٹینڈرڈائز، معیاری بنانا. فالوئنگ ورڈز میں آئی ایس ای استعمال ہوگا، باقی میں آئی ایس ای اور آئی زی ای دونوں استعمال کیے جا سکتے ہیں. فار ایگزامپل ایڈورٹائز، ڈیمائز، ایکسرسائز، انٹرپرائز، فرینچائز، مرچنڈائز، کمپرومائز، ایکسائز، سپروائز اینڈ سرپرائز. رول نمبر 8، ای اور آئی کا اکٹھے آنا. نمبر 1، سی کے بعد ای آئی استعمال ہوگا. فار ایگزامپل کنسیو، سوچنا، ریسیو، وصول کرنا، سیلنگ، چھت، ڈیسیو، دھوکہ دینا. نمبر 2، باقی کے بعد آئی ای استعمال کریں. فار ایگزامپل اچیو، بلیو، بریف، فرینڈ، چیف. نمبر 3، فالوئنگ الفاظ پر یہ رول اپلیکیبل نہیں ہوگا. فار ایگزامپل ایٹ، آئدر، ہائٹ، سائنس، سیز. نمبر 9، الفاظ کے آخر میں سنگل ایل یا ڈبل ایل لگانا. بولتے ہوئے جن الفاظ کے ایک سے زیادہ حصے ہوتے ہوں عام حالات میں ان کے آخر میں سنگل ایل لگے گا، ادروائز ڈبل ایل. فار ایگزامپل فل، فل، کل، اسکل، بیوٹیفل، فلفل، اسکلفل، کنٹرول. لیکن ایل وائی یا آئی این جی لگاتے ہوئے یا دوسری فارم بناتے ہوئے ایل کو ڈبل کر لیا جاتا ہے. فالوئنگ الفاظ اس رول سے مستثنیٰ ہیں اور ڈبل ایل استعمال ہوتا ہے. فار ایگزامپل بی فال، ڈونٹ فال، مس کال، رول کال، فیئر ویل. رول نمبر 10، سی ای اور ایس ای کا استعمال. عام طور پر جن الفاظ میں سی ای پر اختتام ہو وہ ناؤن ہوتے ہیں اور جن میں ایس ای پر اختتام ہو وہ ورب ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ایڈوائس، لائسنس، پریکٹس، یہ ناؤن کی ایگزامپلس ہیں. ایڈوائس، لائسنس، پریکٹس یہ ورب کی ایگزامپلس ہیں. رول نمبر 11، آر ای یا ای آر. بعض الفاظ کے آخر میں آر ای آتا ہے مگر پڑھا ای آر جاتا ہے اور غلطی ہو جاتی ہے. ایسے چند مشہور الفاظ یہ ہیں: میٹر، کیلیبر، سینٹر، تھیٹر.